बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमरान खान साहब की रिहाई के लिए वज़ीर-ए-आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी की बनाई गई रिहाई फोर्स के ख़िलाफ़ हुकूमत ने तो मैदान में आना ही था, लेकिन अपनी ही पार्टी यानी तहरीक इंसाफ के रहनुमा सुहेल अफरीदी साहब के ख़िलाफ़ मैदान में आ गए हैं। रिहाई फोर्स का ऐलान करते ही सुहेल अफरीदी साहब को अपनी पार्टी की तरफ से तनकीद का सामना करना पड़ रहा है। और ख़ास तौर पर अगर बात की जाए, साबिक़ वज़ीर-ए-आला अली मीन गंडापुर साहब तो बिल्कुल खुलकर ऐसे मैदान में आए हैं कि वो ये बावर करवा रहे हैं कि जनाब जो कोशिशें मैंने की, जितनी जद्दोजहद मैंने की, अब कोई और करके दिखाए। और साथ ये चैलेंज कर रहे हैं कि जनाब ये जो फोर्स बनाई जा रही है इसके नतीजे में आप हासिल क्या कर पाएंगे। फिर कोट लखपत के अंदर जो कैद हैं इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा, जिसमें शाह महमूद कुरैशी हैं, महमूद रशीद हैं, यास्मीन राशिद साहबा हैं, जो उमर चीमा साहब हैं, एजाज चोई साहब हैं, उन्होंने भी आज अपनी पूरी पार्टी को एक ख़त लिख दिया है। उसमें कहा कि जनाब रमज़ान मुबारक में एक तो एहतजाज की काल को मौखर किया जाए, यानी एहतजाज रमज़ान मुबारक के मुक़द्दस महीने में ना किया जाए। दूसरा ये कहा है कि अदालतों में मुकदमात को सही अंदाज से परसू किया जाए। तीसरा ये कहा है कि जनाब पार्लियामेंट के अंदर अपना भरपूर किरदार अदा करें और हुकूमत की जो कोताहियाँ हैं, जो इस वक्त बेरोज़गारी है या महंगाई है, इसको फोकस रख के हुकूमत को टफ टाइम दें। साथ ही उन्होंने ये कहा कि जो मुज़ाकरात या बातचीत है उसकी भी रास्ते खुले रखे जाएँ। गोया उन्हें भी इख्तलाफ है कि इस फोर्स बनाने से क्या हासिल होगा। अली मोहम्मद खान साहब एक जो रुकन कौमी असम्बली भी हैं, साबिक़ वफाकी वज़ीर भी हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उन्होंने तो ट्वीट में बड़ा वाज़े कहा कि इस लफ्ज़ से इख्तलाफ किया है। उन्होंने कहा कि जनाब फोर्स जो है ये नाम जो है वो दुरुस्त नहीं है, हमारे मुखालफिन इसको गलत रंग दे सकते हैं। इसलिए जो फोर्स जो बनाई जानी है ख़ास तौर पे सुहेल अफरीदी साहब की तरफ से, ना उसका अब तक कुछ सर है, ना पैर है, ना पाँव हैं। अलबत्ता सोशल मीडिया पे जो वॉरियर्स बैठे हुए हैं ख़ास तौर पे मुल्क से बाहर, जो ही सुहेल अफरीदी साहब ने ऐलान किया कि जनाब हम जो है फोर्स बनाने जा रहे हैं इमरान खान साहब की रिहाई के लिए, उस वक्त से जनाब वो मैदान में उतर आए, उन्होंने वीलॉग कर दिए, उन्होंने जनाब बयानात देने शुरू कर दिए कि बड़ा ज़बरदस्त फ़ैसला हुआ है जी, अब इमरान खान साहब रिहा हो जाएंगे और ये फोर्स जो है गली मोहल्ले में बड़ी एक्टिव होगी, ये इमरान खान साहब की रिहाई के लिए भरपूर किरदार अदा करेगी। आज हमने कुछ खैबर पख्तूनख्वा के कुछ रहनुमाओं से बातचीत की तो उन्होंने कहा जी कि फिर ये सुहेल अफरीदी साहब ही फोर्स होंगे, इसके अलावा तो फोर्स जो है वो कोई ऐसा काम कर नहीं पाएगी। क्योंकि जो इस वक्त तनकीद है, जो प्रेशर है ख़ास तौर पे पार्टी का सुहेल अफरीदी साहब के ऊपर, ये उसको थोड़ा सा डाइवर्ट करना चाह रहे हैं। इसलिए उन्होंने कहा जनाब एक फ़ोर्स बनाने का ऐलान कर दें और कहें जी पूरा रमज़ान मुबारक में इस फोर्स में हम लोगों को रिक्रूट करेंगे, उसके बाद फिर रिहाई का जो है वो कोशिशें जारी रखेंगे। क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा हाउस में, KPK हाउस इस्लामाबाद में जो धरना दिया गया, उस धरने के हवाले से पार्टी के रहनुमाओं का खुल कर मौक़िफ़ ये है कि 50 लोग तो वहाँ ला नहीं सके और आप चाहते हैं जी हम फोर्स बना लेंगे। गोया इस वक्त तहरीक इंसाफ को हुकूमत की तरफ से जो मुश्किल हालात है उसका सामना तो है ही, लेकिन सबसे ज़्यादा तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं को मुश्किलात का सामना अपने ही पार्टी रहनुमाओं से है और पार्टी रहनुमा उनके एक दूसरे पे अब खुल कर तनकीद करते हुए दिखाई भी देते हैं। इन हालात में इमरान खान साहब की रिहाई कैसे होगी? इन हालात में इमरान खान साहब के इलाज मुआलजे की जो सहूलियात हैं, ख़ास तौर पे उन्हें हॉस्पिटल मुंतकिल करने के हवाले से, जिसकी अपील अब अलीमा खान साहब अभी कर रही हैं कि जनाब हम नाम भी नहीं लेंगे फील्ड मार्शल साहब का, लेकिन हमारा इलाज भाई का करवा दिया जाए, तो ये कैसे मुमकिन हो पाएगा? लेकिन PTI के बाज़ लोग ये समझते हैं, इसी बात पे खुश हैं कि खान साहब को ऑफ़र्स की गई और वो डट के खड़े हुए हैं। राना सोनाला साहब के बयान के बाद ख्वाजा आसिफ साहब ने तो वाज़े कह दिया कि जी कोई डील नहीं है, कोई ढील नहीं है और कोई ऑफ़र कहीं मौजूद ही नहीं है, यानी गोया इसके सिरे से कोई वजूद ही नहीं है। अगर वजूद नहीं है तो फिर राना सोनाला साहब इस किस्म की बातें क्यों करते हैं? जो है वज़ीर इत्तलात जो है वो भी कहते हैं कि कोई अतात तारड़ साहब की कोई इस किस्म की जो है वो ऑफ़र मौजूद नहीं है। लेकिन माहौल को गरमाने के लिए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ और हुक्मरान जमात ने भी एक ऐसा माहौल बनाया हुआ है कि जिसके नतीजे में PTI के कारकुन, सोशल मीडिया वर्कर्स और उनके फैंस जो हैं वो इस उम्मीद पे आ जाते हैं कि जनाब खान साहब डटे हुए हैं और इस डटने के नतीजे में बिलाखिर जो है इस्टेब्लिशमेंट या हुकूमत इमरान खान साहब के सामने ढेर हो जाएगी और वो जेल से बाहर आ जाएंगे। अब सवाल ये पैदा होता है कि PTI के पास ऑप्शंस कौन कौन सी बची हैं? पहला ये कि रिहाई फोर्स क्या इमरान खान साहब को रिहा करवा पाएगी? दूसरा, क्या पार्लियामेंट से इस्तीफ़े देने के नतीजे में कोई प्रेशर डेवलप हो पाएगा? तीसरा ये कि अगर एहतजाजी तहरीक जो है इस्लामाबाद की तरफ फिर उसका रुख मोड़ा जाता है तो क्या ये रिहाई का सबब बन सकता है? या फिर जो है
عمران خان صاحب کے پارلیمنٹ کے اندر جو ہے وہ پریشر ڈیولپ کر کے عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے کوئی اقدامات کیے جا سکتے ہیں، یا پھر آخری جو ہے وہ ہے ڈیل کی بات کہ کیا اسٹیبلشمنٹ راضی ہو سکتی ہے کہ عمران خان صاحب جیل میں سے باہر آ جائیں، اور عمران خان صاحب کے لیے کیا چیزیں قابل قبول ہو سکتی ہیں۔ اس حوالے سے اگر دیکھا جائے تو اسٹیبلشمنٹ تو عمران خان صاحب کو کچھ دینے کے موڈ میں نظر نہیں آتی، نہ ان کے قبل از وقت انتخابات کے مطالبے کو مانا جائے گا، نہ قومی حکومت کے مطالبے کو مانا جا رہا ہے۔ فی الحال تو سچویشن ایسی ہے کہ کوئی ایسی چیز جو ہے وہ خان صاحب کی جو ہے وہ منظور نہیں کی جائے گی جس کے بارے میں کہا جا سکے کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ اس وقت 2 قدم پیچھے ہٹنا چاہتی ہے، یا حکومت جو ہے وہ عمران خان صاحب کے سامنے اپنے آپ کو سرنگوں کرنا چاہتی ہے۔ حکومت کو کوئی مسئلہ نظر نہیں آتا، حکومت یہ سمجھتی ہے کہ احتجاجی تحریک کوئی نہیں ہے، پارلیمنٹ کے اندر کوئی دباؤ نہیں ہے، اور ان حالات میں اگر ہمیں کوئی کمپرومائز کرنا ہے تو ہم کیوں کریں۔ اور دوسری طرف خاص طور پہ اگر ہم 3 رہنماؤں کا ذکر کریں جس میں فواد چودھری صاحب ہیں، محمود مولوی صاحب ہیں اور عمران اسماعیل صاحب ہیں جو سابق گورنر ہیں، انہوں نے نیشنل ڈائیلاگ جو کمیٹی بنائی ہے اس نے مطالبہ کیا کہ قومی حکومت بنائی جائے۔ اب قومی حکومت کیسے بنے؟ کیا عمران خان صاحب کی پارٹی قومی حکومت میں شامل ہوگی؟ کیا موجودہ حکومت اس بات پہ راضی ہوگی کہ اپنی حکومت کو رخصت کر کے قومی حکومت بنا دی جائے؟ یہ وہ سوالات ہیں جن کے جوابات شاید کسی کے پاس نہیں ہیں، لیکن سیاسی معاملہ گرم رکھا جاتا ہے اپوزیشن کی طرف سے بھی اور حکومت کی طرف سے بھی۔ حالات جیسے ویسے کے ویسے ہی ہیں، جیسے عمران خان صاحب کے لیے علاج سے پہلے تھے آج بھی ویسے ہی ہیں۔ اب ان کے لیے سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ان کو علاج معالجے کی جو سہولیات وہ چاہتے ہیں حکومت وہ دیتی ہوئی نظر نہیں آتی۔ حکومت کہتی جی خان صاحب ٹھیک ہیں، خان صاحب کے کھانے پینے کی ساری چیزیں انہوں نے بیان کر دی ہیں، اب اس طرح سے خان صاحب رہ رہے ہیں۔ لیکن سوال یہ ہے کہ اگر عمران خان صاحب جیل سے باہر علاج کروانا چاہتے ہیں تو حکومت کیوں رکاوٹ بن رہی ہے؟ حکومت بھی یہ دباؤ ڈالنا چاہتی ہے کہ جناب بالکل ایسے رکھیں خان صاحب کو کہ خان صاحب کی طرف سے یہ درخواست آتی رہے یا ان کی بہنوں کی طرف سے، اور بالآخر درخواست آ بھی گئی۔ گویا ایک ایسی ضد کا حکومت نے بھی ٹھان لی ہے کہ جناب ہم نے تو اپنے ہی علاج کرنا ہے آپ کا، اور آپ کی اگر آنکھ خراب ہے تو اس کا علاج حکومت ہی کروائے گی، اور عمران خان صاحب کی مرضی کے مطابق نہ ہاسپٹل ہوگا اور نہ عمران خان صاحب کی مرضی کے مطابق ڈاکٹرز ان کو فراہم کیے جائیں گے۔ گویا ایک ضد جو ہے وہ آڑے آئی ہوئی ہے، اسی ضد کو لے کے حکومت بھی چل رہی ہے، حالانکہ ہونا یہ چاہیے تھا کہ عمران خان صاحب کی مرضی کے مطابق اگر ان کے ڈاکٹرز ان کو مہیا کر دیے جاتے یا ان کا علاج ان کی مرضی کے مطابق کروا دیا جاتا تو یہ جو کشیدگی سی نظر آتی ہے اس میں خاصی حد تک کمی نظر آ جاتی۔ دوسرا ایک آخری مرحلہ جو ہے اہم ایشو ہے جس پہ آج ہر طرف بات چیت ہو رہی ہے، وہ یہ کہا جا رہا ہے کہ جناب حکومت نے جو ہے وہ غزہ پیس بورڈ میں شرکت کر کے جو ہے جا کے ان کے اسی وزیر اعظم کے ساتھ بیٹھ گئے ہیں جو اس وقت فلسطینیوں پر ظلم ڈھا رہے ہیں، تو اس حوالے سے حکومت پر شدید تنقید بھی ہے، اور خاص طور پہ اگر بات کی جائے پی ٹی آئی کی تو وہ ٹارگٹ کر رہی ہے شہباز شریف صاحب کو جی کہ پارلیمنٹ کو اعتماد میں نہیں لیا گیا۔ لیکن خواجہ آصف صاحب کہتے ہیں کہ اگر فلسطین میں امن قائم ہو جاتا ہے اور خاص طور پہ فلسطین کی تعمیر نو ہوتی ہے، دوبارہ سے فلسطینی آباد ہوتے ہیں، تو یہ حکومت کی بڑی کامیابی ہوگی۔ حکومت کوئی کمپرومائز نہیں کرے گی۔ ٹرمپ صاحب بہت تعریفیں کر رہے ہیں فیلڈ مارشل صاحب کی، وزیر اعظم صاحب کی، لیکن اس کے باوجود پاکستان کا موقع بڑا واضح ہے کہ فلسطینیوں کو ان کی تعمیر نو بھی ہونے چاہیے، ان کو گھروں میں آباد بھی ہونا چاہیے، اور ان کے اوپر جو مظالم ہیں ان کو بھی روکا جانا چاہیے۔ اب حکومت کے اوپر تنقید یہ ہے کہ جناب یہ سب کچھ کرنے سے پہلے آپ پارلیمنٹ میں آ جائیں، کیبنٹ میں اس کی منظوری لیں، لیکن حکومت یہ کہتی ہے کہ یہ سب کچھ چیزیں جب ہوں گی تو اس کے بارے میں تمام لوگوں کو اعتماد میں بھی لیا جائے گا، اور یہ بھی بتایا جائے گا کہ جو کچھ حکومت اقدامات اٹھا رہی ہے فلسطینیوں کے لیے وہ پوری قوم کے سامنے ہونے چاہیے۔ یہ ہیں آج کے حالات۔ کل کی کچھ مزید خبروں اور مزید جو تجزیہ ہوگا وہ آپ کے سامنے رکھیں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔